थोड़ा सा नखरा दिखा रही हैं यूनिवर्सिटीज भी। हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल देसी फाइट उम्मे। आज मैं आप लोगों के लिए लेटेस्ट कैस लेटर्स के हवाले से अपडेट्स लेकर आई हूँ और यूनिवर्सिटीज क्या क्या अभी आजकल प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रही हैं। नए से नई बात सुनने को मिलती है रोजाना। बहुत सारे सब्सक्राइबर्स कांटेक्ट करते हैं, अपनी स्टोरीज शेयर करते हैं, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करूं ताकि और जो स्टूडेंट्स अप्लाई कर रहे हैं, अब इस वक्त वीज़ाज की स्टेज की तरफ भी काफ़ी स्टूडेंट्स जा रहे हैं, तो आप लोगों को थोड़ा हेल्प आउट हो जाएगा। सबसे पहले तो कैश लेटर्स की बात कर लेते हैं। काफ़ी ज़्यादा कैश लेटर्स अब इस वक्त आना शुरू हो चुके हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं उन्हें मिल चुका है। कुछ हैं जिन्हें अभी भी जो वेटिंग में है। देखें, अभी तक जो लोग ऑफर लेटर का वेट करें, अब मुझसे लोग दोबारा से सवाल करेंगे, कमेंट्स आएंगे कि हमारा तो अभी ऑफर लेटर ही नहीं आया और आप जो है कैश लेटर की बात करेंगे। तो देखें, मैं आप लोगों को मतलब सही मशवरा ये दूंगी कि अगर अभी तक आपका ऑफर लेटर नहीं आया है तो आप जनवरी इनटेक को कंसिडर मत करें और नेक्स्ट इनटेक के लिए ही अप्लाई करें। वजह उसकी ये है कि अगर अब अभी तक आपका ऑफर लेटर नहीं आया, महीने के अंदर अंदर चलें, आप कहीं नवंबर के एंड तक आप अपना ऑफर लेटर ले लेते हो, आपका चलो कैश भी प्रोसेस हो जाता है। लेकिन जो बात मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने लगी हूँ अभी, वो बताने के बाद मैं आपको यही कहूँगी कि अपने पैसे मत फंसाएं। क्योंकि क्या हो रहा है अभी कि बहुत सारे स्टूडेंट्स, कुछ का सितंबर इनटेक वाले जो थे उनके साथ ये सीन हुआ कि उनका कैश आया बिल्कुल एन मोमेंट पे, मतलब कि इनरोलमेंट डेट से हफ्ता 10 दिन पहले उन्हें कैश रिसीव हुआ। कैश मिलते ही स्टूडेंट्स ने प्रायोरिटी में या नॉर्मल वीज़ाज अप्लाई कर दिए। ठीक है, वीज़ाज अप्लाई कर दिए जल्दी में। अब वीज़ाज वाले जो हैं वो कह तो यही रहे हैं कि 3 हफ्ते में नॉर्मल वीज़ा प्रोसेस होके मिल रहा है, लेकिन क्या हुआ कि वीज़ाज भी टाइम पर नहीं मिले। 3 के बजाय 4 से 5 हफ्तों में वीज़ा आया। अब ये हुआ कि कुछ स्टूडेंट्स के साथ तो वो अभी उन्होंने इंडिया पाकिस्तान से ट्रैवल नहीं किया था, वीज़ा आ गया, और जब वो ट्रैवल करने वाले हुए वीज़ा मिलने के बाद तो ऐसा हुआ कि उनका जिस दिन पे वीज़ा आया उससे 1 या 2 दिन आगे पीछे यूनिवर्सिटी ने उनका जो कैश लेटर था वो विड्रॉ कर लिया, अपनी स्पॉन्सरशिप कैंसिल कर दी, क्योंकि उनकी डेट ऑफ एनरोलमेंट गुजर चुकी थी और यूनिवर्सिटी ने मजीद उन्हें एक्सटेंशन नहीं दी। तो उसकी वजह से क्या हुआ कि सारा फीस वगैरह तो चलो शायद आपको वापस मिल जाए, लेकिन जितना आपने वीज़ा के लिए जो पैसे दिए, IHS, आपकी वीज़ा की फीस, आपका TB का टेस्ट, सब बेकार। सारा प्रोसेस आपको दोबारा से करना पड़ेगा। TB टेस्ट 6 महीने के लिए वैलिड होता है, वो चलो आप यही वाला यूज़ कर लोगे, लेकिन आपका वीज़ा की फीस भी दोबारा से जाएगी, आपका IHS भी दोबारा से जाएगा, तो कितने पैसे आपके वेस्ट हुए। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, अभी रिसेंटली मुझसे एक स्टूडेंट ने कॉन्टेक्ट किया है, उनकी यूनिवर्सिटी थी जी, यूनिवर्सिटी ऑफ पोर्ट्समाउथ, और वहाँ पर उनको कैश लेटर मिला। कैश लेटर मिलने के बाद जो है उन्होंने अपना वीज़ा अप्लाई किया। वीज़ा अभी उनका प्रोसेसिंग में था, तो पीछे से यूनिवर्सिटी ने कैश लेटर विड्रॉ कर लिया क्योंकि उनकी डेड जो थी, एनरोलमेंट की जो डेट थी वो गुजर गई। तो यूनिवर्सिटी ने बजाय एक्सटेंशन देने के स्टूडेंट की कोई बात भी नहीं सुनी, कैश लेटर विड्रॉ कर लिया। और जब वीज़ा ऑफिस ने कैश लेटर वेरीफाई किया तो कैश लेटर मौजूद ही नहीं था। यूनिवर्सिटी ने कहा इस स्टूडेंट के साथ हमारा कोई रिलेशन नहीं है, कोई कैश लेटर हमने इस स्टूडेंट को इशू नहीं किया, जो हमने इशू किया था हमने वो विड्रॉ कर लिया है। तो वीज़ा भी रिजेक्ट हो गया। ठीक है, तो अब वो स्टूडेंट इतनी परेशानी में है कि क्या बनेगा, क्योंकि एक दफ़ा जब यूनिवर्सिटी आपको कैश लेटर इशू कर देती है तो यूनिवर्सिटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी ख़त्म हो जाती है आपकी तरफ से। यूनिवर्सिटी फिर सारी बॉल जो है ना वो आपके कोर्ट में फेंक देती है कि हमने आपको कैश लेटर दिया था, आप टाइम पर नहीं आए, ये आपका इशू है। ठीक है, तो इसमें बाज़ यूनिवर्सिटीज़ मसला करती हैं, बाद में फ़ीस भी नहीं वापस करती हैं आपकी, आपके सारा वीज़ा का प्रोसेस भी ख़राब होता है। तो इसलिए जिनके अभी तक ऑफ़र लेटर नहीं आए वो कोशिश करें कि इस इनटेक के बजाय नेक्स्ट इनटेक में तसल्ली से अपने आप को या तो डेफर करा लें या अपना काम उस वक्त कंप्लीट कर लें, क्योंकि अभी अगर आपका ऑफ़र लेटर अब इस महीने के आखिर तक आ भी जाता है तो ये सारे प्रॉब्लम्स आपके लिए हो सकते हैं। वजह इसकी ये है कि यूनिवर्सिटीज़ पहले दे देती थी एक्सटेंशन, लास्ट ईयर तक ये हो रहा था क्योंकि कोविड की वजह से बहुत डिलेज थे। फिर फिज़िकल लोकेशंस पे जाना बहुत डिफ़िकल्ट हुआ था, तो अपॉइंटमेंट्स लेने में मुश्किल आती थी। बहुत लिमिटेड नंबर ऑफ़ पीपल को डेली बेसिस पे वीज़ा ऑफिसर्स वाले और जो TB टेस्ट वाले थे वो डील करते थे, तो यूनिवर्सिटीज़ एक्सटेंशन दे देती थी। मैं खुद 1 महीने की एक्सटेंशन लेकर फिर इधर आई थी। मेरी कोर्स स्टार्ट डेट सितंबर थी, लेकिन मैं एंड ऑफ अक्टूबर पहुंची थी और मुझे आराम से यूनिवर्सिटी ने एक्सटेंशन दे दी थी, क्योंकि उस वक्त भी कोविड का वो क्वारंटीन और सारा मसला चल रहा था। अब क्या है कि अब कोविड की रिस्ट्रिक्शन सारी ख़त्म हो चुकी हैं, अब यूनिवर्सिटीज़ बहुत सख्ती कर रही हैं। और दूसरी वजह ये
کہ یونیورسٹیز کے پاس اتنا اپلیکنٹ اور اتنا اسٹوڈنٹ آ رہا ہے کہ انہیں پیسوں کی طرف سے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, وہ آپ لوگوں کی فیسوں سے ان کا اچھا خاصا مطلب جو انہوں نے اپنے لیے ایک ٹارگٹ سیٹ کیا تھا وہ اس ٹارگٹ سے بھی اوپر چلے گئے ہیں, اتنے اسٹوڈنٹس آ رہے ہیں. تو یونیورسٹیز بھی جو ہے نا وہ تھوڑی سی اب ان کے اندر بھی یہ چیز آ رہی ہے کہ وہ اتنی پرواہ نہیں کر رہے ہیں اسٹوڈنٹس کی, ورنہ پہلے یہاں پر ایسے ہوتا تھا کہ اسٹوڈنٹس کو بہت زیادہ امپورٹنس دیتے تھے. اب کیونکہ ان کے پاس ایک ایکسیس میں ایک پول موجود ہے, ایکسیس میں ان کے پاس اپلیکیشنز اور اسٹوڈنٹس آ رہی ہیں, تو تھوڑا سا نخرہ دکھا رہی ہیں یونیورسٹیز بھی. تو وہ ایکسٹینشن بالکل بھی نہیں دے رہے کسی اسٹوڈنٹ کو. جو ڈیٹ انہوں نے آپ کی کیس لیٹر پہ مینشن کر دی ہے کہ اس ڈیٹ تک آپ نے یو کے پہنچنا ہے اور انرولمنٹ کرنی ہے, وہ ڈیٹ اگر آپ کی گزر رہی ہے اور آپ کا ویزا نہیں آیا تو یونیورسٹیاں پیچھے سے آفر جو آپ کا کیس لیٹر ہے اس کو ہی کینسل کر رہی ہیں. کچھ اسٹوڈنٹس کے ساتھ ایسا بھی ہوا ہے کہ ویزا لے کر جب وہ اسٹوڈنٹس یہاں پہنچے ہیں, یو کے لینڈ کیے ہیں, تو لینڈ کرنے کے 2 یا 3 دن کے بعد یونیورسٹی نے ان کا کیس لیٹر وڈرا کر دیا پیچھے سے, اور انہیں کہہ دیا کہ آپ کا کوئی یہاں پر کوئی کورس نہیں ہے, کوئی کیس لیٹر نہیں ہے, لہٰذا آپ واپس چلے جائیں. آپ کا ہم نے ہوم آفس کو ای میل کر دیا, آپ کا ویزا وہاں سے پیچھے سے وہ بند کر دیں گے اور آپ کو ڈپورٹ کریں گے. تو یہ سچویشن بنی ہوئی ہے. اس لیے جو تو بالکل ڈیلے پہ چلے جاتے ہیں وہ پلیز دیکھ بھال کر فیصلہ کریں. ٹھیک ہے, آپ لوگوں کی اتنی محنت کی کمائی ہوتی ہے, اتنی محنت لگتی ہے, سارا کچھ ہوتا ہے. یہ باتیں بتانے کا مقصد آپ کو نیگیٹو کرنا نہیں ہے, بلکہ آپ کو ہیلپ کرنا ہے کہ آپ اپنے لیے بہتر ڈیسیجن لیں اور اوروں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس سے آپ لوگ لرن کر کے اپنے لیے بیٹر ڈیسائیڈ کریں. اگلی انٹیکس بھی ہیں, آپ اس میں جو ہے وہ آ سکتے ہو, جوائن کر سکتے ہو, جو بھی آپ کو انٹیک فیزیبل لگے. مارچ, اپریل, مئی میں بھی انٹیک ہوتا ہے یا پھر سپٹمبر تو ہے ہی. یہ تو بات ہو گئی ساری کیس لیٹرز کی کہ یونیورسٹیز کس طریقے سے جو ہے وہ کیس لیٹرز دینے کے بعد وڈرا کر رہی ہیں اور پرابلمز کریٹ کر رہی ہیں اسٹوڈنٹس کے لیے. ایسا پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا, لیکن اب اس انٹیک میں سپٹمبر والوں کے ساتھ, اکتوبر انٹیک والوں کے ساتھ یہ چیز ہوئی ہے بہت زیادہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ. تو آپ لوگ وائزلی ڈیسائیڈ کریں. اس کے بعد اب میں آفر لیٹرز پہ آ جاتی ہوں کہ آفر لیٹرز میں کس طرح کے ایشو سامنے آ رہے ہیں. ایک اسٹوڈنٹ نے مجھ سے کانٹیکٹ کیا ہے, یونیورسٹی آف برسٹل تھی ان کی, تو 3 نومبر کو جو ہے انہوں نے اسٹوڈنٹ کو انکنڈیشنل آفر لیٹر دیا, اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ کیس ہی آنا ہوتا ہے, تو انکنڈیشنل آفر لیٹر دے دیا. اسٹوڈنٹ جو ہے وہ خوش ہو گئے, اور 5 نومبر کو یونیورسٹی کی طرف سے انہیں یہ ای میل آتی ہے کہ ہمارے پاس آپ کا جو کورس ہے انٹرنیشنل لاء کا, اس میں ہمارے پاس کوئی اسپیس اویلیبل نہیں ہے, اور نہ ہی اب ہم اسٹوڈنٹس کو ڈیفر کر رہے ہیں سپٹمبر انٹیک کے لیے. آپ کی اپلیکیشن ہم نے وڈرا کر دی ہے, ہماری یونیورسٹی میں اب آپ کی کوئی ایڈمیشن اپلیکیشن موجود نہیں ہے, لہٰذا آپ نے اگر دوبارہ سے ہماری یونیورسٹی میں اپلائی کرنا ہے تو آپ جو ہے وہ دوبارہ سے نیا ایڈمیشن اپلائی کریں گے. ہم آپ کو یہی ریکمینڈ کریں کہ آپ کوئی فیس وغیرہ مت دیں, اسی لیے آپ کو ای میل سینڈ کیا ہے کہ آپ کوئی ڈپازٹ منی کا مت کریں, کیونکہ وہ پھر آپ کے لیے ریفنڈ کرانے کا ایک لمبا پروسیس ہے. لیکن اگر آپ آلریڈی پے کر چکے ہیں فیس وغیرہ تو انہوں نے ساتھ میں فارم دیا ہے کہ یہ فارم فل کریں تاکہ آپ کو ریفنڈ کیا جا سکے. اور اس طریقے سے انکنڈیشنل آفر لیٹر دینے کے بعد یونیورسٹی نے جو ہے وہ ایڈمیشن ڈیفر بھی نہیں کیا, انہوں نے ختم ہی کر دی ہے, اپلیکیشن وڈرا کر دی ہے. تو یہ سین ہے. اور اب اس سٹیج پہ جا کے نومبر میں آپ دیکھو پہلے ہفتے میں اپلیکیشن وڈرا ہوئی ہے, تو وہ اسٹوڈنٹ آبویسلی اب یہ انٹیک تو ان کے ہاتھ سے نکل چکا ہے, اب وہ نیکسٹ انٹیک سپٹمبر میں ہی کہیں اور اپلائی کریں گے. تو یہ تمام چیزیں آپ لوگ ذہن میں رکھیں. یونیورسٹیز اس طریقے سے کرتی ہیں, کر رہی ہیں, بہت سوچ سمجھ کے ڈیسائیڈ کریں, اپنے لیے دیکھ بھال کے فیصلہ کریں. اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی, ادروائز یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی. کچھ اور کوسچنز ہیں ریلیٹڈ ٹو ویزا اپلیکیشن, وہ میں ایک اگلی ویڈیو میں کل آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. خاص طور پر جو کپلز آ رہے ہیں, جو ڈیپینڈنٹس لے کر آ رہے ہیں اسٹوڈنٹس, ان کے لیے ویزا گائیڈنس بتاؤں گی کہ بہت کوسچن آ رہا ہے کہ ساتھ میں فائل لگائیں یا الگ الگ لگائیں. تو اس کے اوپر میں کل بات کروں گی کیونکہ وہ ایک الگ ٹاپک ہے اور وہ ویڈیو پھر بہت لمبا ہو جائے گا. سو اسٹے ٹیون, ٹیک ویری گڈ کیئر آف یور سیلف, گڈ لک اینڈ کیپ سبسکرائبنگ اینڈ سپورٹنگ مائی چینل. بائے بائے.